बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खास खबर में आज बात कर रहे हैं जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान ग्रुप के एक मरकजी लीडर हाफिज हुसैन अहमद के एक हालिया इंटरव्यू की कि जिसमें उन्होंने वो हौलनाक इंकशाफात किए हैं कि जमीयत के कारकुन अगर सुन लें तो मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी छोड़कर अलग हो जाएं। मौलाना फजलुर रहमान, जिए मौलाना फजलुर रहमान। इन तमाम इंकशाफात को सहाफ़ी शहनवाज फारूकी ने अपने एक हालिया कॉलम के अंदर मुरतब किया है। बात शुरू होती है मिर्जा गालिब के एक शेर से। एक बार मिर्जा गालिब का जी मतलाया तो फरमाया, हैं कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ, देते हैं धोखा ये बाजीगर खुला। गालिब को आसमान के सितारे बाजीगर नजर आते थे और वो इनके धोखे का मातम करते थे। गालिब को पाकिस्तान की सियासत के सितारों की बाजीगरी और धोखा देने की अहलियत का तजर्बा होता तो वो न जाने इनके बारे में क्या क्या कहते। कहने को पाकिस्तान की सियासत एक मुकद्दस सरगर्मी है, मगर सियासत के तकद्दुस की आड़ में जो कुछ हो रहा है इसकी कुछ झलकियां जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान के साबिक मरकजी रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद ने अपने एक इंटरव्यू में बयान किए हैं। हाफिज हुसैन अहमद का इंटरव्यू क्या है? पाकिस्तानी सियासत का एक बड़ा स्कैंडल है। हाफिज हुसैन अहमद के इंटरव्यू की अहमियत ये है कि वो अंदर की गवाही है। हाफिज साहब के इस हालिया इंटरव्यू में उनसे कई सवालात किए गए। मसलन आपने ये बयान दिया था कि PDM के लॉन्ग मार्च या महंगाई मार्च को कामयाब बनाने के लिए नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को 5 अरब रुपए देने का वादा किया है। क्या 2019 में आजादी मार्च के लिए भी JUI मौलाना फजलुर रहमान ने पैसे पकड़े थे? इस वक्त आप JUI का मरकजी हिस्सा थे। इस हवाले से बहुत से मामलात आपके इल्म में जरूर होंगे। अगर जवाब हाँ में है तो ये रकम कितनी थी और किस किस ने दी थी? ये कई सवालात हैं जो कि हाफिज हुसैन अहमद से इंटरव्यू के दौरान पूछे गए और इसके जवाबात हाफिज हुसैन अहमद ने मुख्तलिफ अंदाज से दिए। हम आपकी आसानी के लिए इन सारे जवाबात को मुज्तमा करके पेश कर रहे हैं। मगर वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल खास खबर को सब्सक्राइब कर लें और बेल के निशान पर जरूर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। हाफिज हुसैन अहमद ने इन तमाम सवालात के जवाब में जो कुछ बयान किया उसका मुख्तसर खुलासा हम आपके सामने रख रहे हैं। हाफिज साहब ने इन सवालात के जवाब में फरमाया, दरअसल मौलाना फजलुर रहमान से मेरे इख्तिलाफात का सिलसिला 2019 के JUI के आजादी मार्च के वक्त ही शुरू हो गया था। साफ नजर आ रहा था कि अपोजिशन की दोनों बड़ी जमातें नून लीग और पीपल्स पार्टी इस हवाले से JUI को इस्तेमाल करके अपने मफादात हासिल करना चाहती हैं और दिल से आजादी मार्च में शरीक होने के लिए तैयार भी नहीं है। आजादी मार्च से पहले होने वाले इजलास में मेरा मौक़िफ यही था कि अपोजिशन की दोनों बड़ी पार्टियां हमारा साथ नहीं देंगी। इनके पास वोटर्स हैं लेकिन सड़कों पर निकलने वाले सपोर्टर्स नहीं। इस मौके पर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने यह तारीखी जुमला कहा था कि JUI वाले जान लगाएंगे और नून लीग वाले माल लगाएंगे। फिर ऐसा ही हुआ। आजादी मार्च पर नून लीग ने 78 करोड़ रुपए लगाए थे। पीपल्स पार्टी ने भी 30 से 35 करोड़ रुपए दिए थे, जबकि मुल्क भर में जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान की रुकनियत साजी के फॉर्म जिनकी तादाद 35 लाख है उनको भरने वालों से भी फीकस कम से कम 100 रुपए चंदा मांगा गया था। इस चंदा मांगने की अपील पे किसी ने 1000 रुपए दिए, किसी ने 500 रुपए दिए, किसी ने 200 रुपए दिए, लेकिन अगर औसत फीकस 100 रुपए भी लगाए जाएं तो मजमूई रकम 35 करोड़ रुपए बन जाती है। इस तरह सऊदी सफारत खाने की तरफ से भी पैसे आए थे। फिर ये कि दुबई और कतर में मौजूद पार्टी से वाबस्ता लोगों ने भी आजादी मार्च के लिए खतीर रकम भेजी थी। यूं मजमूई तौर पर आजादी मार्च के नाम पर मौलाना फजलुर रहमान ने 1.5 अरब रुपए से जायद की रकम जमा कर ली थी, लेकिन इसमें से आजादी मार्च के इंतजामात और शुरका पर महज 3 से 4 करोड़ रुपए ही खर्च किए गए थे। धरने में बैठने वाले कारकुनों और सपोर्टर्स की हालत बड़ी बुरी थी। न इनके खाने पीने का इंतजाम था, न इनकी रिहाइश का मुनासिब बंदोबस्त था। बिलखुसूस चागी, मस्तोंग, जोब समेत बलूचिस्तान के दीगर इलाकों और सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों से आने वाले गरीब कारकुनान मेरे पास आकर शिकवा किया करते थे। धरने में शरीक कुछ साहिब हैसियत अफराद से इनके खाने पीने का इंतजाम कराया जाता। बलूचिस्तान में मेरे इंतखाबी हल्के से ताल्लुक रखने वाला एक ऐसा ही बलोच कबायली सरदार अपने साथ 1,70,000 रुपए लाया था, जो चंद रोज में खत्म हो गए, क्योंकि बहुत से गरीब कारकुनों के खाने का इंतजाम भी वही किया करता था। किस्सा मुख्तसर, धरने के शुरका का बहुत बुरा हाल था। समझ में नहीं आ रहा था कि आजादी मार्च के नाम पर लिए जाने वाले 1.5 अरब रुपए से जायद की रकम कहाँ चली गई है। फिर ये कि मौसम खराब हो गया था, बारिश ने सर्दी भी बढ़ा दी थी, बेशुमार कारकुनान बीमार हो गए थे, इनमें से बास की बलूचिस्तान पहुंचकर अमवात भी हो गयी। एक
اور سوال کے جواب میں حافظ حسین احمد نے بڑا انکشاف کیا۔ ایک دن اچانک مولانا فضل الرحمان نے احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس حوالے سے مجھ سمیت پارٹی کے بعض دیگر اہم رہنماؤں کو بھی اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا۔ اس دوران مولانا فضل الرحمان پس پردہ ملاقاتیں بھی پارٹی کے بیشتر رہنماؤں کے علم میں لائے بغیر کر رہے تھے۔ یہ تو بعد میں معلوم ہوا کہ چودھری برادران نے انہیں کسی کا بالواسطہ پیغام پہنچایا تھا کہ مارچ کے مہینے میں عمران خان کی حکومت کو ختم کر کے مولانا کو لایا جائے گا۔ دراصل کمٹمنٹ کرنے والے مولانا سے جان چھڑانا چاہتے تھے اور انہیں اپنی مقصد میں بھی کامیابی حاصل ہوئی۔ مولانا نے جب کسی کو اعتماد میں لیے بغیر دھرنا ختم کرنے کا اچانک اعلان کیا تو میرا کہنا یہ تھا کہ اگر کسی کے کہنے پر ہی دھرنا ختم کرنا تھا تو پھر سیاسی معاملات میں غیر سیاسی لوگوں کی مداخلت ختم کرنے کے نام پر دھرنا شروع کیوں کیا گیا تھا؟ یہ کارکنان کو بہت بڑا دھوکہ دینے والی بات ہے کہ بظاہر جن لوگوں کے خلاف آپ آزادی مارچ اور دھرنا دے رہے ہیں انہی سے معاملات طے کر کے احتجاج بھی ختم کیا جا رہا ہے۔ تاہم مولانا اس وقت کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ یوں آزادی مارچ بغیر نتیجہ اپنے اختتام کو پہنچ گیا اور جس مارچ کے مہینے میں عمران خان کو فارغ کرانے کا لالی پاپ دیا گیا تھا وہ بھی گزر چکا تھا اور اب ایک اور مارچ شروع ہو چکا ہے۔ حافظ حسین احمد سے ایک اور سوال کیا گیا، اس کا مطلب ہے کہ مولانا کے ساتھ پارٹی کے اندر چلنے والے آپ کے اختلافات پی ڈی ایم تحریک کے موقع پر کھل کر سامنے آ گئے تھے؟ اس سوال کے جواب میں حافظ حسین احمد نے فرمایا، جی ہاں ایسا ہی ہے۔ پہلے تو لڑائی پارٹی کے اندر جاری تھی، لیکن جب کوئٹہ میں پی ڈی ایم کے جلسے کے موقع پر جس کی میزبان جے یو آئی تھی نواز شریف نے ایک بار پھر فوجی قیادت کا نام لے کر تنقید کی تو معاملہ بگڑ گیا۔ میں چونکہ جے یو آئی کا مرکزی ترجمان تھا لہٰذا میڈیا کے کچھ لوگوں نے اس حوالے سے میرا موقف لینے کے لیے رابطہ کیا۔ ظاہر ہے میں نے کوئی نہ کوئی جواب تو دینا تھا۔ میں نے صرف اتنا جملہ کہا کہ یہ نواز شریف کی ذاتی رائے ہے۔ اس پر مولانا فضل الرحمان سخت برہم ہو گئے کیونکہ نواز شریف کی طرف سے انہیں خطیر رقم مل رہی تھی۔ ناراضگی کے سبب مولانا فضل الرحمان نے بعد میں میری فون کال ریسیو کرنا ہی چھوڑ دی۔ میں چونکہ اس وقت تک جے یو آئی کا مرکزی ترجمان چل رہا تھا لہٰذا میڈیا کے لوگ مجھے فون کیا کرتے تھے، لیکن میرے پاس بتانے کے لیے انہیں کچھ نہیں ہوتا تھا۔ میں مولانا کے بیٹے اور کبھی ان کے قریبی لوگوں سے معلومات لے کر میڈیا کے لوگوں کو موقف دیا کرتا تھا۔ مولانا کی ناراضگی بڑھتی رہی اور میں اپنی بات پر قائم رہا کہ اپوزیشن کی دونوں پارٹیوں بالخصوص نون لیگ کے مفادات کو تحفظ پہنچانے کے لیے مولانا اپنی پارٹی کو بند گلی میں کیوں لے جا رہے ہیں۔ ان کے پاس اس کا جواب نہیں ہوتا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ دوسری جانب سے پیسے آ رہے تھے اور اس کے عوض مولانا حکومت اور ریاست پر دباؤ بڑھا رہے تھے۔ اس کے نتیجے میں نواز شریف کا بیرون ملک جانا ممکن ہوا۔ مریم نواز بھی چلی جاتی لیکن وزیر اعظم راہ میں رکاوٹ بن گئے، جبکہ آصف زرداری کی ضمانت ہو گئی۔ اس دوران اسلام آباد میں موجود دوستوں کے ذریعے مجھ تک یہ بات پہنچی کہ پی ڈی ایم کے لانگ مارچ کے لیے مولانا فضل الرحمان کو نواز شریف نے 5 ارب روپے دینے کا وعدہ کیا ہے۔ ہم نہیں گرنے والے، ہم نہیں بکنے والے، بزدل تیری طاقت سے ہم نہیں ڈرنے والے۔ مولانا آ رہا ہے، اپنی ہی باتوں میں جھوٹا ثابت ہوا ہے۔ مولانا یہ بات مجھے اسلام آباد میں موجود چند دوستوں نے بتائی تھی۔ دراصل اس معاملے کی کال ریکارڈنگ پکڑی گئی تھی جس میں مریم نواز کی موجودگی میں لندن میں نواز شریف سے بات کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان دریافت کر رہے تھے کہ کارکنوں کو اسلام آباد کے لیے تیار کرنا ہے اور پھر وہاں ان کے طعام و قیام کا بندوبست بھی کرنا ہے۔ اس انتظامات کے لیے خطیر رقم کی ضرورت ہے جس پر نواز شریف نے انہیں 5 ارب روپے دینے کا وعدہ کیا تھا۔ اب اطلاع یہ ہے کہ یہ رقم 1.25 ارب روپے کی 4 اقساط میں ادا کی جائے گی اور پہلی قسط پہنچائی جا چکی ہے۔ حافظ حسین احمد سے ایک اور سوال کیا گیا کہ آپ کے خیال میں لانگ مارچ اور دھرنے کا کتنا امکان مزید باقی ہے؟ حافظ صاحب نے اس سوال کے جواب میں کہا، لانگ مارچ تو جیسے تیسے ہوگا کہ اس کا ایڈوانس لیا جا چکا ہے، لیکن ویسا لانگ مارچ نہیں جیسا کہ اب تک دعویٰ کیا جا رہا تھا۔ 4 اپریل کو پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہے، اس کے 3-4 روز بعد ہی پی ڈی ایم کا اجلاس متوقع ہے، پھر ماہ رمضان آ جائے گا، اس کے بعد بقرعید اور حج ہے، پھر گرمیاں اور محرم آ جائے گا، لہٰذا لانگ مارچ کا معاملہ طول پکڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ تھے حافظ حسین احمد کے ہوش ربا انکشافات جو انہوں نے اپنے ایک حالیہ انٹرویو میں کیے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف تاثر دے رہے ہیں کہ وہ کسی نظریے کے لیے لڑ رہے ہیں، مگر حافظ حسین احمد کے انٹرویو کے مندرجات سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی تحریک کو نظریہ چھو کر بھی نہیں گزرا، بلکہ اصل حقیقت یہ ہے کہ نظریے سے محرومی پی ڈی ایم کا سب سے بڑا عیب ہے۔ مولانا فضل الرحمان خود کو اسلامی سیاست کا علمبردار باور کراتے ہیں، مگر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے جتنی اسلامی سیاست اس وقت ہو رہی ہے وہ حافظ صاحب
के इंटरव्यू से साफ जाहिर है। खैर से मियां नवाज शरीफ कई बार फरमा चुके हैं कि वो नजरियाती हो गए हैं, मगर पैसे की सियासत में जितना नजरियातीपन है वो साफ जाहिर है। मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान बावर कराते हैं कि इनकी जिद्दोजहद कौमी जिद्दोजहद है, मगर हाफिज हुसैन अहमद का इंटरव्यू चीख चीख कर बता रहा है कि मियां साहब और मौलाना फजलुर रहमान शख्सी और खानदानी सियासत कर रहे हैं। ये जिद्दोजहद अगर कामयाब हो गई तो मुल्क कौम का इसका कोई फायदा ना होगा, और ये जिद्दोजहद अगर नाकाम हो गई तो तब भी मुल्क और कौम को इसका न कोई फायदा होगा न कोई नुकसान। फायदा और नुकसान होगा तो सिर्फ मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान को। मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान इस ख्याल को भी आम करने में लगे हुए हैं कि वो वोट को इज्जत दो के अलमबरदार हैं, मगर असल कहानी ये है कि मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान दोनों नोट को इज्जत दो की तहरीक चला रहे हैं। लोग समझते हैं कि सिर्फ घर और कार किराए पर मिलती है, जबकि हाफिज हुसैन अहमद के इस इंटरव्यू से साबित हो रहा है कि पार्टियां भी किराए पर दस्तयाब हैं। मुल्क में न सिर्फ ये कि पार्टियों को फरोख्त करने वाले मौजूद हैं, बल्कि खरीदने वाले भी दस्तयाब हैं। इस तनाजुर में पाकिस्तान में अब रेंट अ कार के साथ साथ रेंट अ मूवमेंट का नारा भी लगा करेगा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुल्क के 6-7 करोड़ अफराद खते गुर्बत से नीचे खड़े हुए हैं। ये वो लोग हैं जिनकी यौमिया आमदनी $1 और $2 के दरमियान है। दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि मियां नवाज शरीफ 5 अरब रुपए में लॉन्ग मार्च और धरना खरीद रहे हैं। हाफिज हुसैन अहमद का दावा है कि मौलाना फजलुर रहमान 5 अरब में से 1 अरब 25 करोड़ रुपए की पहली किस्त वसूल कर चुके हैं। इस तनाजुर में अगर देखा जाए तो मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान का लॉन्ग मार्च और धरना 5 स्टार लॉन्ग मार्च और 5 स्टार धरना होगा। हाफिज हुसैन अहमद के इंटरव्यू से ये भी जाहिर है कि पाकिस्तान की सियासत में गैर मुल्की सरमाया भी अपने जलवे दिखा रहा है। इससे साबित है कि हमारे सियासतदानों ने कौमी सियासत भी फरोख्त कर डाली है। ये एक सामने की बात है कि सियासी जमातों के कारकुन अपने रहनुमाओं के एक इशारे पर कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, लेकिन बहुत सी सियासी जमातें अपने कारकुनों की वफादारी की कदर नहीं करती। वो इनके जोश और जज्बे और इनकी जानों तक का सौदा कर लेती हैं और कारकुनों को इसकी खबर भी नहीं हो पाती। देखते हैं मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान हाफिज हुसैन अहमद के इंटरव्यू के मुंदरजात की तरदीद करते हैं या नहीं। उन्होंने हाफिज साहब के इंटरव्यू के मुंदरजात की तरदीद ना की और हाफिज हुसैन अहमद के खिलाफ कानूनी चाराजोई ना की तो कौम ये समझने में हक बजाने होगी कि हाफिज साहब ने जो कुछ कहा वही सच है। आइए एक बार फिर गालिब का शेर याद कर लेते हैं कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ, देते हैं धोखा ये बाजीगर खुला। इसी के साथ हमें इजाजत दीजिए। खास खबर में फिर मुलाकात होगी एक नई खास खबर के साथ। अल्लाह हाफिज।